अस्सलामुअलैकुम उम्मत मुस्लिमा, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से। और मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ जो आप मेरी वीडियोस को इतनी मोहब्बत देते हैं, प्यार देते हैं, कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं मेरी वीडियो को। तो आपका तहे दिल से शुक्रिया। और आप मेरी तारीफ़ करते हैं और असल में तारीफ़ तो अल्लाह की है और मैं तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का पैगाम आप तक पहुंचाने के लिए इस वीडियोस के ज़रिए जो है हाज़िर होती हूँ। और जब आपके कमेंट्स में पढ़ती हूँ तो मुझे और ज़्यादा हौसला मिलता है, हौसला अफजाई होती है मेरी। तो आप प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो सदका जारिया समझकर इसे दूसरों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। तो चलिए जी, आज की वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक दफ़ा दरूद शरीफ ज़रूर पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। और शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तो जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि एक सवाल जो हमारे जहन में आता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने गैर मुस्लिम्स को जो कि नाफरमान है अल्लाह के और शिरक करते हैं और अल्लाह की कुदरत को भी नहीं मानते और अल्लाह के वजूद को भी नहीं मानते, अल्लाह की जन्नत और जहन्नम का भी इनकार करते हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में इतना नवाजा है, उनकी अय्याशियाँ ही अय्याशियाँ हैं, मज़े ही मज़े हैं। और हम मुस्लिम्स जो कि इस्लाम कबूल करते हैं, दीन पर चलते हैं और अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की जन्नत और जहन्नम पर जो है ईमान लाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते हैं, तो हमारे लिए इतनी पाबंदियां हैं और अल्लाह ताला ने हमें जो है बहुत ज़्यादा आजमाइश में रखा है और हम पर बहुत सख्त जो है पाबंदियां लगाई हैं। और हम ये सोचकर जो है डीमोटिवेट होते हैं और ये सोचकर हमारी नेकियों में कमी आ जाती है और शैतान हमें गुमराह कर देता है। तो शैतान हमें ये दिखाकर गुमराह करता है कि देखो, ये जो नॉन मुस्लिम्स हैं ये तो अल्लाह को भी नहीं मानते, लेकिन फिर भी ये दुनिया में तुमसे ज़्यादा तरक्की भी कर रहे हैं और तुमसे ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी भी इस दुनिया में गुजार रहे हैं और हर तरीके से अय्याशियाँ हैं और सूद भी खाते हैं, हराम भी खाते हैं और ज़िना भी करते हैं और किसी भी उस कानून को नहीं मानते जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाया है, लेकिन फिर भी दुनिया में उनकी मज़े ही मज़े हैं। और एक मुसलमान जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को मानता है, 5 वक्त अपने आप को पाबंद करता है नमाज़ पढ़ने का, और पाबंदी तो है और मशक्क़त भी उठाता है। सर्दियों की नमाज़ें बहुत भारी होती हैं, लेकिन फिर भी वो अल्लाह के हुक्म पर वज़ू करता है, उठता है सुबह को, अपना गर्म बिस्तर छोड़ता है और वज़ू करता है। और गर्मियों का रोज़ा बहुत सख्त रोज़ा होता है, फिर भी वो अल्लाह के हुक्म को पूरा करते हुए रोज़ा रखता है, ज़कात अता करता है। बहुत सारी ऐसी रसूमात हैं, हलाल को की तरफ जाता है और हराम छोड़ता है, जबकि हलाल जो है ज़्यादा मुश्किल है कमाना और हलाल थोड़ा होता है और हराम जो है झूठ बोलकर ज़्यादा कमाया जा सकता है। लेकिन मुसलमान को ये मालूम होता है कि जो हलाल है वो थोड़ा ही हो, लेकिन उसमें इंशाअल्लाह बरकत होती है। तो कुछ लोग जो हैं ये सोचकर और डिमोटिवेट हो जाते हैं, उनकी लाइफस्टाइल को देखकर, उनके बड़े बड़े घर और बंगलों को देखकर, उनकी गाड़ियों को देखकर, उनकी ज़िंदगियों को देखकर, उनके ऐशो आराम को देखकर मुतासिर होते हैं और ये सोचते हैं अपने दिल में कि इनकी मज़े हैं और हमें जो है सज़ा मिली हुई है इस दुनिया में। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं आपको एक ऐसी हदीस सुनाती हूँ जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दुनिया जो है मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। जी हाँ, काफिर के लिए जन्नत क्यों है? क्योंकि आखिरत में इनके लिए जो शिरक करता है, जो अल्लाह को नहीं मानता, जो अल्लाह का मुनकिर है, अल्लाह के वजूद को इनकार करता है, तो उसका क्या होगा? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आखिरत में जो है मुमकिन है हर गुनाह माफ़ कर दें, लेकिन शिरक जो है ये कभी भी माफ़ नहीं करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो शिरक करेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे कभी भी माफ़ नहीं करेंगे। जो अल्लाह की ज़ात के साथ किसी और की ज़ात को मिक्स करेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे माफ़ नहीं करेंगे। तो जो शिरक करते हैं तो उनका ठिकाना जहन्नम है, और जहन्नम एक ऐसा बुरा ठिकाना है जो एक सेकंड के लिए भी बहुत बुरी चीज़ है और हमेशा हमेशा के लिए भी बहुत बुरी चीज़ है। तो इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काफिर के लिए आखिरत में जो कुछ है यानी कि जहन्नम, तो उनके लिए दुनिया जो है वो जन्नत है। और
اسی طریقے سے مومن کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو آخرت میں تیار کر رکھا ہے، یعنی کہ جنت اور جنت الفردوس۔ جنت الفردوس ایک ایسی جنت ہے جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے تیار کیا، اور اسے جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب سے بنایا ہے تب سے لے کر آج تک اور قیامت تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا 5 بار جو ہے دن میں میک اوور کرتے ہیں اور اس کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں، سبحان اللہ۔ تو وہ کیا چیز ہوگی؟ تو اسی لیے مومن کے لیے جو کچھ آخرت میں ہے اس کے مقابلے یہ دنیا ایک قید خانہ ہے۔ جی ہاں، یہاں پر مشقت اٹھانی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے۔ جنت کا راستہ بہت مشکل ہے، مشکل ترین کانٹوں سے بھرا ہوا ہے۔ جی ہاں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے۔ مسلمان کو جو ہے ہر چیز جو ہے ناگوار ہوتی ہے، مشقت اٹھانی پڑتی ہے اسے حلال راستے پر چلنے کے لیے، صراط مستقیم پر چلنے کے لیے اسے مشقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن یہ سارے چیزیں جو ہیں اسے کہاں لے جائیں گی؟ اسے جنت میں لے جائیں گی۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہنم کو خوشگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے، یعنی اس دنیا میں جتنی بھی ہمیں لگتا ہے کہ یہ مزے کی چیزیں ہیں، یعنی گناہوں کا راستہ جو انتہائی آسان ہوتا ہے اور جس میں انسان لذت محسوس کرتا ہے، حالانکہ وہ لذت جو ہے وہ کچھ پل کی ہی ہوتی ہے اور اس کے بعد تباہی ہی تباہی ہوتی ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہنم کو خوشگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے جہنم کو بنایا اور جبرائیل امین سے کہا کہ جاؤ اسے دیکھ کر آؤ، جب جبرائیل امین جہنم کو دیکھ کر آئے تو کہنے لگے کہ یا اللہ، اس قدر بری جگہ ہے یہ کہ یہاں پر کون آنا چاہے گا، یہاں سے تو ہر کوئی پناہ مانگے گا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب ان سے کہا کہ جاؤ اس کا راستہ دیکھ کر آؤ، تو جب جبرائیل امین اس جہنم کا راستہ دیکھنے کے لیے گئے تو وہ اس قدر آسان اور انتہائی آسان تھا جیسے کہ کوئی سلائیڈ کرتا ہوا اور اس کے اندر جا گرتا ہے، اس طرح سے اس کا راستہ بنا ہوا تھا۔ تو آپ کبھی بھی غیر مسلمز کی زندگی کو دیکھ کر متاثر نہ ہوا کریں، غیر مذہب لوگوں کو دیکھ کر متاثر نہ ہوا کریں کہ انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی اچھی زندگی دی ہے، ان کے دنیا میں مزے ہی مزے ہیں، جبکہ وہ اللہ کو بھی نہیں مانتے اور اللہ کے نافرمان ہیں۔ یہ شیطان کا ایک جال ہوتا ہے ہمیں اپنے ایمان سے ہٹانے کے لیے۔ میں آپ کو ایک حدیث سناتی ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک نافرمان انسان اس دنیا سے جاتا ہے، چاہے وہ اس دنیا میں تمام کے تمام جو ہے مزے اور عیش و آرام کی زندگی گزار کر جائے، یعنی کہ جب سے وہ پیدا ہوا سے گیا 70 80 یا 90 یا 100 سال کی آپ زندگی اس کی مان لیں، اور کتنے مزے وہ اس دنیا میں اڑا سکتا ہے، جتنے بھی اڑا سکتا ہے وہ اڑا لے، اور اس کے بعد جب وہ اس دنیا سے رخصت ہوگا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب اسے جہنم میں ایک ڈبکی دیں گے، صرف ایک ڈبکی دیں گے اور اسے ڈبو کر باہر نکالا جائے گا، تو وہ کہے گا کہ اللہ کی قسم میں نے دنیا میں کوئی خوشی دیکھی ہی نہیں۔ اللہ اکبر! اس قدر بری چیز ہے جہنم۔ اور جب اس دنیا سے ایک مومن جاتا ہے اور جب وہ اپنے رب کی بارگاہ میں پیش ہوگا اور سبحان اللہ جب اسے جنت کا دیدار کروایا جائے گا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب اسے اپنا دیدار کروائیں گے، سبحان اللہ، اللہ کا دیدار جنت سے بھی بڑی نعمت ہے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اپنا دیدار کروائے گا تو وہ مومن جو اس دنیا میں تمام دکھ اور تکلیفوں کو جھیل کر گیا اور اس نے اپنی زندگی میں کوئی سکھ نہ دیکھا اور کوئی چین کا لمحہ اس نے اپنی زندگی میں نہ پایا، تو وہ کہے گا کہ اللہ کی قسم میں نے اس دنیا میں جو ہے کوئی غم نہیں دیکھا اور کوئی غم مجھے نہیں پہنچا، اور سبحان اللہ جب وہ اپنے رب سے مل لے گا اور اپنے محبوب کو پا لے گا تو وہ اپنے سارے غم اور ساری دکھوں اور تکلیفوں کو بھول جائے گا۔ جی ہاں، اتنی بری موت آتی ہے، تو انسان کو کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے اور غیر مسلمز کی زندگی کو دیکھ کر، ان کے گھروں کو دیکھ کر، ان کے لائف سٹائلز کو دیکھ کر کبھی بھی ہمیں متاثر نہیں ہونا ہے، کیونکہ ہمارا جو اصل ٹھکانہ ہے وہ آخرت ہے۔ مومن کے لیے تو یہ جو ہے ایک قید خانہ ہے اور یہاں پر ہم مسافر ہیں، کچھ دن کی زندگی ہے اور ہم نے اپنے رب کی طرف چلے جانا ہے، سبحان اللہ، اور موت ہمارے لیے ایک خوشی کا پیمانہ ہے، انشاءاللہ اگر اللہ راضی ہے تو موت سے خوبصورت کوئی پیغام نہیں ہے۔ جی ہاں،
تو انشاءاللہ دعا کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ ہمیں مرنے سے پہلے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مرنے کی تیاری کرنی نصیب فرما دے، اور رب کے پاس جانے سے پہلے پہلے ہم اپنے رب کو راضی کر لیں، اور قبر میں جانے سے پہلے پہلے قبر میں جانے کی تیاری کر لیں۔ یہ ایک عقل مند انسان کی نشانی ہوتی ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، اور اپنوں کا خیال رکھیں اور اپنا بھی خیال رکھیں، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔